अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान में 2025 में मौसमी तब्दीलियों के जो हम देख रहे हैं कि इस वक्त असरात हैं वो मरतब हो रहे हैं, और इसकी ताज़ा तरीन मिसाल है ये महीना यानी कि मई 2025, जिसका आगाज़ बहुत ही गैर मामूली हुआ और बड़ा मुनफरिद महीना था। हमने देखा कि इसके आगाज़ में ही बारिशें देखने को मिली, बैक टू बैक मौसमी निज़ाम थे जो मुतासिर कर रहे थे, गरज चमक के सिलसिले थे, तेज़ हवाएं थी, जालाबारी भी हुई, बेशतर मुकामात पर आंधी भी आई और बिजली गिरने की भी इतलात आती रहीं। ये अपनी नौइयत का अनोखा तरीन मौसमी निज़ाम था जो मई के महीने में आया था। इसको हम मुनफरिद क्यों कहते हैं, ये गैर मामूली क्यों है? क्योंकि इस महीने में ये महीना खुश तरीन महीना होता है, गर्म तरीन महीना तस्वुर किया जाता है, और मानसून से पहले मई का महीना एक गर्मी देता है। इस महीने में हमें इम्कानात नहीं होते कि कोई इस तरीके की गैर मामूली बारिशें हों, लोकल डेवलपमेंट्स के होने के भी चांसेस बहुत कम होते हैं मई के महीने में। खसूसी तौर पर सूबा सिंध में तो जिस तरीके से बारिशें हुई हैं, ये एक गैर मामूली अमल ही है, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मौसमी तब्दीलियों का ही असर है जो इस वक्त मरतब हो रहा है। अब हम देख रहे हैं कि मगरबी हवाओं के जो निज़ाम है उसके तहत पाकिस्तान भर में बारिशें हुई, सूबा सिंध भी उससे मुतासिर हुआ, मासवाए कराची के, क्योंकि कराची में जो मौसमी सूरत हाल है उसकी वजह से यहाँ पर बारिशों की इम्कानात जो थे वो बहुत ज़्यादा कम हो गए। और सबसे अहम तरीन बात यह है कि हमने देखा है बड़ा खुशगवार महीना था ये, ठंडी हवाएं चलती रही, बारिश होती रही, गर्मी की शिद्दत में कमी देखी गई। लेकिन अब आप लोग तैयार हो जाइए, क्योंकि अब आने वाले दिन गर्म तरीन हो सकते हैं, शदीद गर्मी पड़ सकती है, हीट वेव का अलर्ट जारी कर दिया गया है। सिंध में भी अब इस हवाले से अलर्ट जारी किया गया है। और पाकिस्तान के कौन से शहर मुतासिर हो सकते हैं? कराची में इन दिनों सी ब्रीज रिस्टोर हो चुकी हैं, बड़ी ज़बरदस्त हम देखते हैं कि समुद्री हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से शाम के वक्त मौसम बड़ा ज़बरदस्त हो जाता है, बादलों का आना जाना लगा रहता है। लेकिन क्या आने वाले दिनों में कराची शदीद गर्मी का सामना करने जा रहा है? इस हवाले से क्या इम्कानात मौजूद हैं, और क्या ये जो गर्मी की नई लहर आने जा रही है इस दौरान कोई एक मौसमी निज़ाम भी आ सकता है? बारिशों के क्या इम्कानात हैं? इस तमाम तर सूरत हाल पर तफसील के साथ आपको आगाह करूंगी। नाज़रीन, मेरा नाम है आयशा कादिर, आप लोगों को खुशामदीद करूंगी अपने चैनल पर, और उम्मीद करती हूँ आप तमाम तर लोग खैरियत से होंगे। मौसम की जो इस वक्त सूरत हाल है ज़रा उस पर बात कर लेते हैं। अब इस महीने के आगाज़ में जिस तरीके से आप लोगों को मैंने बताया कि बारिशें देखी गई थी, अब गर्मी आने जा रही है, और बड़ी शदीद कदीन गर्मी है जो मुतासिर करेगी। ये कब से होने जा रहा है? कौन कौन से शहर मुतासिर हो सकते हैं? खसूसी तौर पर कराची में मौसमी सूरत हाल क्या रह सकती है? कितनी ज़्यादा गर्मी पड़ सकती है? क्या सी ब्रीज भी कट ऑफ हो जाएंगी? इस तमाम तर सिचुएशन पर भी आगाह करूंगी। लेकिन उससे पहले इस तरह मैं इस हवाले से भी आपको आगाह कर दूं कि अब कुछ ही दिनों में या कुछ ही वक्त बाद हम दाखिल होने जा रहे हैं मानसून 2025 में। जी हाँ, बिल्कुल, जिसका बेसब्री से सबको इंतज़ार है, इसलिए क्योंकि इस बार मानसून 2025 की जो प्री मानसून की बारिशें होंगी वो जून में हो सकती हैं। इस हवाले से इम्कानात क्या हैं, मैं ज़रा आपको पहले तो इससे आगाह कर दूं। जून 2025 के इम्कानात जो इस वक्त हमें बनते हुए नज़र आ रहे हैं, प्री मानसून की बारिशें हमें नज़र आ रहा है कि जून के तीसरे हफ्ते से हो सकती हैं। अब इस खित्ते में हवाएं आना शुरू हो गई हैं मानसून की, और जिसकी वजह से इम्कानात हैं कि प्री मानसून की बारिशें हो सकती हैं। इस हवाले से अब बारिशों के इम्कानात बनते हुए नज़र आ रहे हैं। सूबा सिंध के लिए भी बारिशों के इम्कानात हैं, प्री मानसून बारिशें भी अच्छी होती हुई नज़र आ रही हैं। लेकिन सबसे आम तरीन बात, मैं अपनी कई वीडियोस में इस बात से आपको आगाह कर चुकी हूँ, लेकिन क्योंकि अब हम 1.5 महीना दूर हैं मानसून से, और करीब करीब मानसून अब है, और प्री मानसून में तो तकरीबन हम दाखिल होने जा रहे हैं कुछ दिनों बाद ही। तो अब नज़र क्या आ रहा है, मैं आपको इस वक्त बताऊं कि जो अब तक की हम इस वक्त सिचुएशन देख रहे हैं, और इस वक्त जो मौसमी हालात बने हुए हैं, अभी तक ये सिचुएशन नज़र आ रही है कि ये मानसून 2025 ज़बरदस्त बारिशें दे सकता है, और इस मानसून में कराची तक खैबर अच्छी बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। खसूसी तौर पर सिंध का जो जनूबी इलाका है, इसके ऊपर बड़ी कुछ अच्छी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जुलाई के महीने में और अगस्त के महीने में। कई बार मैं आपको इससे आगाह कर चुकी हूँ। अभी इस वक्त हम जब अब नज़दीक आना शुरू हो गए हैं, और इस खित्ते में मानसून की हवाएं भी दाखिल होना शुरू हो रही हैं। अभी तक हम जितना इस मौसमी सूरत हाल का तज्जिया करें तो देख के लग ऐसा रहा है कि इम्कानात बड़े अच्छे हैं, और खसूसी तौर पर जो हवा के कम दबाव बनेंगे उनका ज़्यादातर असर हमें जनूबी इलाकों पर, खसूसी तौर पर सिंध के जितने भी जनूबी इलाके, ठट्टा, बदीन, थरपारकर, उमरकोट, इस्लाम कोट, इसके अलावा कराची,
گوادر، ان جگہوں پر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بڑا زبردست امپیکٹ ہو سکتا ہے اس مانسون کا، اور کچھ اچھی صورتحال بنتی بھی نظر آ رہی ہے۔ بلکہ اگر میں اس موسمی حالات کا صحیح سے تجزیہ کروں، کہنا قبل از وقت ہوگا، ہو سکتا ہے اس میں چینجنگ آ جائے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ابھی 1.5 مہینہ ہے اس تمام تر صورتحال میں داخل ہونے میں ہمیں، لیکن فی الوقت قبل از وقت اگر ہم یہ بات کریں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ غیر معمولی سچویشن بھی ہو سکتی ہے، اور اچھی بارشوں کے ساتھ ساتھ کچھ غیر معمولی بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، خصوصی طور پر جولائی کے مڈ سے زیادہ چانسز بنیں گے۔ سب سے پہلے تو ذرا محکمہ موسمیات کی جانب سے جو الرٹ جاری کیا گیا ہے وہ سن لیجئے آپ لوگ۔ محکمہ موسمیات نے ملک بھر کے لیے ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ 15 مئی سے ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی کی لہر کا امکان ہے، جو کہ 20 مئی تک جاری رہ سکتی ہے۔ اس حوالے سے محکمہ موسمیات نے کون کون سی جگہوں پر گرمی پڑنے کا کہا ہے یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے میدانی علاقوں میں درجہ حرارت معمول سے کہیں زیادہ رہ سکتا ہے، یعنی کہ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ معمول سے بہت زیادہ اوپر ہو سکتا ہے، تو اس کی وجہ سے نہ صرف شدید گرمی پڑ سکتی ہے بلکہ ہیٹ ویو کی سچویشن بھی ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی درجہ حرارت میں نمایاں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ساتھ ہی محکمہ موسمیات کی جانب سے ایک اور پیشگوئی بھی کی گئی ہے، اس دوران بارش اور ژالہ باری کی بھی پیشگوئی سامنے آ رہی ہے، یہ بھی سن لیجئے آپ لوگ، اس لیے کیونکہ پاکستان کے بیشتر مقامات پر اس طریقے کی سچویشن بھی ہو سکتی ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق انہوں نے یہ پیشگوئی کی ہے کہ 19 اور 20 مئی کو کشمیر، اسلام آباد، گلگت بلتستان میں کہیں کہیں بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے، جس سے جزوی طور پر موسم میں بہتری آ سکتی ہے۔ کراچی شہر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ 15 سے 20 مئی کے دوران کراچی میں موسم گرم رہ سکتا ہے، لیکن کراچی میں کسی قسم کی شدید گرمی کے امکانات ایز سچ نظر نہیں آ رہے ہیں، لیکن سندھ اس حوالے سے متاثر ہوگا، یہاں پر شدید گرمی پڑے گی، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ جو لوگ اس وقت سندھ کے بیشتر شہروں سے دیکھ رہے ہیں اور خصوصی طور پر اندرون سندھ کے جتنے میدانی علاقے ہیں وہاں پہ زبردست قسم کی گرمی پڑے گی، ہیٹ ویو کے امکانات موجود ہیں، لیکن ابھی اس وقت کراچی کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر موسم گرم ضرور ہوگا، مرطوب ضرور ہوگا، پسینے والی گرمی ہوگی، نمی میں اضافے کے باعث، اور آج کل ویسے بھی دیکھا جا رہا ہے کراچی میں نمی میں بہت زیادہ اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے پسینے والی گرمی ہے۔ اس گرمی میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، پسینے زیادہ آئیں گے، جس کی وجہ سے آپ لوگوں کو نمکیات کی کمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو یہاں پہ بھی لوگوں کو پانی زیادہ استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن کیونکہ کراچی میں الحمدللہ سی بریز چل رہی ہیں، تو یہ سی بریز فی الحال کٹ آف ہوتی بھی نظر نہیں آ رہی، کوئی اس طریقے کی سچویشن کراچی میں نہیں بن سکتی۔ فی الحال ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے کراچی میں کوئی سی بریز کٹ آف ہوں یا یہاں پر کوئی شدید قسم کی گرمی پڑے، کیونکہ کراچی کی جو لائف لائن ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ سی بریز ہیں۔ یہ سی بریز جب کٹ آف ہوتی ہیں تو کراچی میں کس قدر گرمی پڑ جاتی ہے اور کس طریقے کا موسم بن جاتا ہے، اس طریقے کی سچویشن فی الوقت نظر نہیں آ رہی۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی ناظرین۔ خیبر پختونخوا، پنجاب، اس کے علاوہ اسلام آباد، گلگت بلتستان، سندھ، ان تمام تر جگہوں پر گرمی کی شدید لہر آ سکتی ہے، اور ان تمام تر جگہوں پر لوگوں کو بہت زیادہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ فی الوقت کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔